सिक्योरिटी काउंसिल के जो मुस्तकिल अरकान है उनमें एक तो ये हो गया तुरम खान अमरीका, फिर एक है फ्रांस। उस फ्रांस ने हालिया डील किया 36 तैयारे बेचे हैं राफेल भारत को। वरना आपने देखा है वाजपेयी और कांग्रेस जैसी जमात ये काम नहीं कर सकी जो कि आज आपकी हेजेमोनिक आरएसएस ने कर दिया। मुसल्लह जद्दोजहद भी हमने की, जंग भी की, और बहुत शानदार मुसल्लह जद्दोजहद हुई जिसके नतीजे भी नहीं निकले, कोई बहुत अच्छा नतीजा नहीं निकला। लेकिन इसके साथ साथ उसके जो नए एलाइज हैं, ख़ासतौर से अमेरिका, सऊदी अरेबिया और यूएई, वो ये चाहते हैं कि इस खित्ते में हिंदुस्तान चौधरी रहे या चौधरी बने। इसे आप मोदी की कामयाबी कह लें या मुसलमान दुनिया भर में जो है उनकी बदकिस्मती कह लें। हमारा PR इज 0-0, इंडिया का PR इज 100% ओवर। आपने सबसे पहले घबराना नहीं। मसले का हल आप समझते हैं कि मुज़ाकरात से मुमकिन है? आप सारी अक़वाम मुत्तहिदा को भी साथ मिला लें तो आप कश्मीर को कम से कम अक़वाम मुत्तहिदा से तो हासिल नहीं कर सकते हैं। इसी जिस सिक्योरिटी काउंसिल की पहले जिक्र हुआ, इसी सिक्योरिटी काउंसिल के जो मुस्तकिल अरकान है उनमें एक तो ये हो गया तुरम खान अमरीका, फिर एक है फ्रांस। उस फ्रांस ने हालिया डील किया 36 तैयारे बेचे हैं राफेल भारत को, जो 7.87 बिलियन यूरोज, डॉलर्स नहीं, 7.87 बिलियन यूरोज, हम सोच भी नहीं सकते। ये है ताल्लुकात भारत के मुल्कों के साथ। जारी बात है हर तरह का ताल्लुक हम नहीं बना सकते, हमारी कोई सब भी मुआशी मजबूरियां हैं, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा इन ताकतवर मुल्कों की राखेल बन चुकी है, इन ताकतवर मुल्कों के दस्तरखान की चटनी है। वो जैसे चाहे इसको इस्तेमाल करते हैं। जो 10 टॉप फंडिंग कंट्रीज है अक़वाम मुत्तहिदा के, उसमें से सिर्फ एक हमारा दोस्त है चीन। बाकी 9 ममालिक वो है कि जो हमारी निस्बत थोड़े से भारत से ज्यादा ताल्लुक बेहतर रखते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा आपका मसला हल नहीं कर सकती है, तो एक रबड़ स्टैंप है। मैं पहले कहा था ये एक मुंशी है चौधरी का, चौधरी जैसे चाहता है मुंशी के जरिए से अपनी रिट कायम करता है। तो अक़वाम मुत्तहिदा से छोड़ दें। मैं मुज़ाकरात को भी मैं नहीं समझता ऑप्शन होगा, ना अक़वाम मुत्तहिदा करेगी। आपको देखें जिसे कहते हैं ना कि वो अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग मिलते ही गए और कारवां बनता गया। हम अकेले, हमें अकेले चलना है, लेकिन हमें ऐसी स्ट्रैटेजी बनानी है कि लोग, अवाम और इदारे, तंजीमें उनकी हमदर्दियां हासिल करें। सफर तवील हो, लेकिन रास्ता यही है। जो हालात हैं हिंदुस्तान के, अब जो सूरत हाल है हिंदुस्तान की, उससे मुझे नहीं लगता कि ये मसला बातचीत से इस तरह हल होगा। देखिए, जब कंपोजिट डायलॉग थे उस वक्त एक उम्मीद थी कि ये कंपोजिट डायलॉग, जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, हमें वाजपेयी साहब की गवर्नमेंट थी, हमें एक रिज़ल्ट दे देंगे। खुद वाजपेयी साहब बहुत इंटरेस्टेड थे इस बात में कि ये मसले हल हों। वो कहा करते थे कि भारत की तरक्की में 2 चीज़ें हाइल हैं, एक मसला कश्मीर और एक बाबरी मस्जिद, और इन दोनों को हल करना होगा। तो मोदी साहब ने हल कर दिया, कश्मीर पे कब्ज़ा कर दिया और बाबरी मस्जिद गिरा दी। इसका ज़रा मुकाबला करें आप थोड़ा सा फ़लस्तीन से। फ़लस्तीन मुज़ाकरात में मारा गया। फ़लस्तीन जितना बड़ा था नक्शे के ऊपर, उसको आप देखते रहे 48 से अब तक, अब वो एक नुक्ता बन के रह गया है। और अक़वाम मुत्तहिदा अपनी तमाम तर करारदादों के बावजूद, तमाम तर लफ्ज़ी के बावजूद कुछ नहीं कर सकी। फ़लस्तीन को रुकनीत दी गई, फ़लस्तीन को ऑब्ज़र्वर बनाया गया, फ़लस्तीन को इमदाद दी गई, लेकिन क्या हुआ वहाँ पर? वहाँ ये हुआ आज फिर यहूदी बस्तियाँ बनाएंगे, दरिया उर्दन के उस पार ही बनाएंगे। अब वो कह रहे हैं हमारा, तो हमें कोई रोक नहीं सकता, ना UN है ना कुछ। वरना आपने देखा है वाजपेयी और कांग्रेस जैसी जमात ये काम नहीं कर सकी जो कि आज आपकी हेजेमोनिक RSS ने कर दिया, तो आप किन मुज़ाकरात की बात करते हैं? सो मुज़ाकरात फ्रॉम द पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ जब तक नहीं होंगे उनका कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब देयर इज नो वे टू गो टू डायलॉग, मतलब हमारे पास मुज़ाकरात का ऑप्शन आप कह रही हैं उस तरीके से इम्प्लीमेंट करने का। No, there is there is a way to go to dialogue. There is a way to go to dialogue, but from a position of strength, and that strength is your deterrence, military instrument. ठीक। मुसल्लह जद्दोजहद भी हमने की, जंग भी की, और बहुत शानदार मुसल्लह जद्दोजहद हुई जिसके नतीजे भी नहीं निकले, कोई बहुत अच्छा नतीजा नहीं निकला। और दूसरी बात ये हुई कि 9/11 के बाद जो कुछ अलकायदा ने किया, उसके नतीजे में दुनिया भर में हुर्रियत की, मुसल्लह जद्दोजहद की कोई गुंजाइश नहीं बची।
لیکن اس وقت میں اس ٹائم فریم میں مسلح جدوجہد کی گنجائش نہیں بچی. کیا پاکستان اور بھارت جنگ پر جا سکتے ہیں؟ دو نیوکلیئر طاقتیں ہیں اور جنگ ایک بہت بڑی تباہی ہوگی. پاکستان کا موقف یہ ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، مسلح جدوجہد کی ہم سپورٹ نہیں کرتے، کشمیریوں کی پرامن جدوجہد کی ہم سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو نئے الائز ہیں، خاص طور سے امریکہ، سعودی عربیہ اور یو اے ای، وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس خطے میں ہندوستان چودھری رہے یا چودھری بنے، بجائے اس کے کہ وہ اپنے سارے انڈے پاکستان کی باسکٹ میں ڈالتے. انہوں نے جا کے وہ بھارت کی باسکٹ میں ڈال دیے ہیں. اسے آپ مودی کی کامیابی کہہ لیں یا مسلمان دنیا بھر میں جو ہے ان کی بدقسمتی کہہ لیں، جو بھی نام دے لیں، لیکن یہ رول ان کا اچھا نہیں ہے. یہ وہ نقصان ہے جس کا آنے والے وقت میں ہمیں صحیح اندازہ. ایران اور افغانستان سے تو ٹھنڈی ہوا رہی ہے. دیکھیں یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ ہم ان سے توقع رکھیں کہ وہ راہ کی خرابیاں نکالیں. راہ نے جو گند پورے اس ریجن میں کیا ہوا ہے اس کی اونرشپ بھی تو مودی صاحب لیتے ہیں نا، کہ وہ بہت کمال کر رہے ہیں. جس طرح اجیت ڈوبل نے ایک سیل بنا رکھا ہے ڈسٹروائے گوادر، $1 بلین اس کی فنڈنگ ہے. تو وہ اس پر اگر فخر کر سکتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں بہت بڑا کام کیا ہے، تو وہ ان کو مبارک ہو. لیکن انٹرنیشنل ارینا میں ہم نے 2 مسلمان ممالک کے نام تو لے دیے، لیکن میں بالکل ذمہ داری سے یہ کہتا ہوں کہ سب سے بڑی بٹریل جو کشمیری مسلمانوں کی ہے وہ ہماری پوری جو مسلم برادری ہے، جس کو کبھی ہم امہ کہتے تھے، یا وہ OIC جو ایک امپورٹنٹ آرگنائزیشن ہے، اس کو آپ کوئی رتی بھر کریڈٹ نہیں دے سکتے. آپ دیکھیے 2 بڑے ایشو مسلمانوں کے ہیں، ایک فلسطینین کا ہے، دوسرا کشمیریز کا ہے. مگر جو عالمی ضمیر ہے، جو مردہ تو ہے ہی، دل تو اس سے بڑی گالی دینے کو چاہتا ہے اس کو. اس لیے کہ انہی کشمیریوں کے حوالے سے 2 ریزولوشنز یونائٹڈ نیشنز کے اندر پچھلے قریب 70 سال سے پڑی ہوئی ہیں، لیکن کسی کا ضمیر نہیں جاگتا، کسی کو وہاں ہونے والی ہیومن رائٹس وائلیشن دکھائی نہیں دیتی ہیں. اور تیسرا جو ورلڈ کمیونٹی ہے، جو فرسٹ ورلڈ اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، یہ برطانیہ کا بھی انفنش ایجنڈا تھا. کہاں ہے اس کی لیڈرشپ؟ کہاں انہوں نے اپنی ذمہ داری کو ڈیلیور کیا ہے؟ اور تیسرا جو پوری دنیا کی جو کمیونٹی ہے، اس کی یہ کرمنل خاموشی جو ہے، یہ انکریج کرے گی پوری دنیا میں وہاں جہاں بھی ریاستی جبر ہو رہا ہے، اس کو انکریج کرے گی. یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. انڈیا ہمارے لیے لوزر ہے. ہم کہتے ہیں انڈیا ادھر آئسولیٹ ہو گیا. انڈیا از ناٹ آئسولیٹڈ. انڈیا از ویری پاورفل. کیوں؟ کیونکہ اس کے انٹرسٹ بہت زیادہ ہیں ان کمپیریزن ٹو آرز. ہمارا PR از 0-0. انڈیا کا PR از 100% اوور. ان کا لابیسٹ اندر بیٹھا ہوا ہے، اس کا ہر قسم کا آپ کہہ لو جو پولیٹیکل اسٹریٹجسٹ ہے وہ ادھر سینٹ میں بیٹھا ہوا ہے، کانگریس میں ملٹی نیشنل کمپنیز میں ان کے لوگ بیٹھے ہیں ہر جگہ. آپ بالکل کیا آپ نے بات کی، سارا بلو چپ کمپنی کا جو CEO ہے وہ انڈین بیسڈ ہے. آج آپ کا چانسلر آف دی ایکسچیکر انگلینڈ میں سونک، وہ آپ کا انڈین ہے. آپ کا ہوم سیکرٹری وہاں کا انڈین